बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। हकीम शहजाद लोहापाल का जो घटियापन है वो बाकायदा तौर पर चीख चीख कर ये बता रहा है कि हकीम शहजाद लोहापाल को छित्तर पड़ने चाहिए। मैं ये क्यों कह रहा हूँ इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। हकीम शहजाद लोहापाल नाम से आपको इनकी हिकमत तो कहीं नज़र नहीं आ रही, लेकिन ये दावे करते हैं कि भाई इनके पास जो माजून होता है, इनके पास जो दवाइयाँ होती हैं वो कार आमद होती हैं, उनसे इफाका होता है। ये काफ़ी मर्तबा इनका ढंढोरा पीट चुके हैं। बहरहाल इस पर आपको मैं क्यों इनकी जो राय है वो बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो हम शुरू यहाँ से करें कि हकीम शहजाद लोहापाल ने एक और घटियापन की इंतहा कर दी है। एक अदाकारा जिनका नाम है कोमल अजीज़। कोमल अजीज़ ने हाल ही में एक इंटरव्यू दिया था जिसमें उन्होंने बताया था कि वो उस शख्स से शादी करना पसंद करेंगी। अच्छा, ये हम अदाकारा पर बात कर रहे हैं या फिर किसी क्यों बात कर रहे हैं? क्योंकि ये एक मौजू जिसको ट्रेंड बनाया गया और हकीम शहजाद लोहापाल की जानिब से छिछोरी तरीन हरकतें करके, वाहियात तरीन हरकतें करके ये किया गया, और उसके बाद ज़ाहिर है इस पर लबकुशाई करना बनती है। और इन्होंने जो किया, यानी अदाकारा कोमल अजीज़ ने बताया कि वो शादी करना चाहती हैं, माहाना जो शख्स 10 लाख रुपए कमाएगा वो उस शख्स से शादी करेंगी। ये अदाकारा ने अपनी सोच बताई और ये भी बताया कि उनकी सोच है कि उनका होने वाला शौहर उनसे ज़्यादा पढ़ा लिखा हो, ठीक है, कामयाब हो, कारोबारी हो, उनसे ज़्यादा रूहानी और शख्सी तौर पर बेहतर हो। क्योंकि अगर वो उनसे तमाम बातों में कम होगा, यानी उनका शौहर, तो शायद वो उनकी उस तरह इज्जत न कर पाएंगी जिस तरह शौहर की इज्जत करनी चाहिए। अदाकारा का कहना था लाजमी है कि उनका होने वाला शौहर अच्छे पैसे कमाता हो, उन्हें पुरतायुश चीज़ें खरीद कर देने की ताकत रखता हो, उन्हें ब्रांडेड पर्स ना भी दिलाए तो कोई बात नहीं, लेकिन अच्छी कमाई करता हो। तो ये तमाम तर चीज़ें थी। और उसके बाद कोमल ने ये कहा कि मुझे वो शख्स चाहिए, और टीवी चैनल ने इसको ऐसे किया कि जो शख्स खतरा मोल लेने की सलाहियत रखता हो। और उसके बाद ये उन्होंने इजहार किया कि वो उस शख्स से शादी करेंगी। उसके बाद हकीम शहजाद लोहापाल का छिछोरपन देखें कि वो बाकायदा तौर पर यानी एक ऐसी शैतानी मुस्कुराहट के साथ सामने आते हैं और ये कहते हैं कि मैं तैयार हूँ। भाई आप उनसे भी तो पूछ लेना, यानी मैं तो तैयार हूँ, लेकिन आप उनसे भी ज़रा अगर पूछेंगे तो आपको भी ज़रा सा फ़ायदा हो जाएगा। और आप ये क्यों कर रहे हैं ये मैं आपको आखिर में बताऊंगा। अदाकारा ने जो बातें की वो आप सबके सामने। बहरहाल उसके बाद हकीम शहजाद लोहापाल एक वीडियो में अदाकारा का जो कैप्शन है वो दिखाते हुए क्या बताते हैं कि कोमल अगर ख़तरा मोल लेने वाले शख्स से शादी करेंगी तो ये नौकर हाजिर है। मैं आपको ये कह रहा हूँ कि पहले उनसे भी तो पूछ लें, लेकिन आप ये कर ही नहीं रहे। और उसके बाद ये है कि ये नौकर हाजिर है, कोमल क्या तुम मुझे इंडिया के बॉर्डर भेज दोगी? यानी वो बाकायदा तौर पर ये खतरा मोल लेने की बात वो नहीं कर रही, यानी वो कह रही हैं कि वो उनके लिए हर कुछ चीज़ अरेंज करे, आपको खतरे पे जहाज पे वो थोड़ी भेजेंगी। वो कहते हैं कि या कहोगी कि हम के बम बांध कर खुद को धमाके से उड़ा दूं, तुम जो कहोगी मैं करूँगा। ये तो यानी पागलपन है, ये कोई मोहब्बत नहीं है, ये कोई आशिकी नहीं है कि आप यानी इतने गिरफ्तार हो जाएं कि आप बम बांध कर, ये तो दाइश वाले करते हैं, ये तालिबान करते हैं, और उसके अलावा ये वो अनासिर करते हैं जो शिद्दत पसंदी फैलाना चाहते हो। अगर आप ये, मैं आपको इतना सीरियस नहीं लेता और आप जाहिर है आपको लेना भी नहीं चाहिए। इन्होंने कहा कि इन्होंने क्या किया है, शहजाद ने कोमल की तस्वीर जो चूमते हुए उनकी तारीफ की। यार ये देखें, बहुत ही वाहियातपन की इंतहा है कि कोमल की तस्वीर को बाकायदा उन्होंने किस की, फ्लाइंग किस की, और कहा कि ये कितनी खूबसूरत है, इसमें कोई शक नहीं, और लगे हाथों अदाकारा को प्रपोज भी कर दिया। यानी अब क्या किया जाए ऐसे बंदों का जो कि बिल्कुल मानते ही नहीं है। और अब इसका यानी क्या हल है, क्या तोड़ है, मुझे नहीं पता, आप बता सकते हैं।
حکیم شہزاد کا کہنا تھا میرا خیال بالکل ٹھیک ہے، ماشاءاللہ میں نے پہلے ہی 4 شادیاں کی ہیں۔ میں نے کہا نا ان کی شادیاں 4 ہیں۔ ان کی جو پہلی بیوی ہے، ان کی ایک بیوی جو کہ وفات پا گئی ہیں، اور اس کے علاوہ اس وقت لمحے موجود میں ان کے اپنے مطابق کہ ان کی 3 بیویاں ہیں بشمول دانیہ شاہ، اور دانیہ شاہ سے ان کی 4تھی شادی ہے۔ ان کی ایک بیوی انتقال فرما گئی، اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے۔ اور یہ بھی فرماتے ہیں کہ میں نے جو شیخہ مہرہ ہیں جن کی ابھی حال ہی میں طلاق ہوئی تھی، ان سے کوشش کی اور مجھے اچھا ریسپونس ملا، اور ایک بندہ تھا کہ جس نے مجھے شیخہ مہرہ کے نام پہ باقاعدہ طور پر بیوقوف بنایا، اور مجھے لگتا ہے کہ اس بندے کو اتنی محنت کرنی نہیں پڑی ہوگی۔ اور اس کے بعد یہ بتاتے ہیں کہ میں اس بندے پر، یعنی وہ شیخہ مہرہ بن کر بات کر رہا تھا، اس کو عربی بھی آتی تھی، اور اس نے 3-4 کروڑ روپے، ان کی اپنی ویڈیو ہے اور یہ خود بتاتے ہیں کہ 3-4 کروڑ روپے وہ مجھ سے لے گئے۔ حکیم شہزاد لوہا پاڑ یہ فرما رہے ہیں۔ تو اب ایسے حکیموں کا، ایسی حکمت کا، ایسی دانائی کا ہم کیا کریں، یعنی کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ تو وہ بتاتے ہیں کہ 4تھی بیوی دانیہ شاہ سب سے زیادہ خوبصورت ہے۔ ہاں پہلے والی بیویاں بھی ٹھیک ہیں، لیکن ایک بیوی چلی گئی ہے، اس لیے اس ایک بیوی کی کمی پوری کرنے کے لیے میں جگہ بنا لوں گا، اور کومل کو کہو کہ مجھ سے رابطہ کر لے۔ کومل عزیز صاحبہ، اگر آپ کو اپنی جان پیاری ہے تو آپ نے بالکل بھی ان سے رابطہ نہیں کرنا، جس انداز سے اور جس حکمت اور جس پھکی سے یہ آپ کو روشناس کروائیں گے تو آپ یعنی حیران ہو جائیں گی۔ تو یہ ہیں حکیم شہزاد لوہا پاڑ، اور جو پاکستان کی نامور اداکاروں کو اس انداز سے یعنی بول کر اور چھچوری حرکتیں کر رہے ہیں، ان کی جو تصویریں ہیں وہ دکھا کر یہ کہہ رہے ہیں کہ یعنی بوس و کنار کر رہے ہیں، اور یہ اپنی جو ہوس ہے یا پھر فیم کے چکر میں یہ کر رہے ہیں۔ مجھے لگتا ہے یہ فیم کے چکر میں کر رہے ہیں، اور اچھے خاصے پیسے بن جاتے ہیں جب آپ چھچوری ترین حرکتیں کرتے ہیں۔ پاکستان میں ویسے بھی جو فیملی ولاگرز ہیں، جس انداز سے وہ چھچوری ترین حرکتیں کرتے ہیں اور دکھاتے ہیں اپنی بیویاں اور اس پر پھر پیسہ کماتے ہیں، تو اس کے بعد پھر ایسے لوگوں کا اگر اضافہ ہو جائے کہ جو کچھ بھی، یعنی کچھ بھی، یہ لفظ نکلا ہی ان کے لیے۔ اس سے پہلے انہوں نے جو واہیات ترین کام کیا وہ یہ کیا کہ ہبہ بخاری صاحبہ کے بارے میں یہ بتا دیا کہ اگر حکیم شہزاد لوہا پاڑ سے آپ واقف ہیں، اور حکیم شہزاد لوہا پاڑ کا جو دواخانہ ہے اس سے اگر آپ واقف ہیں، یا پھر اگر نہیں ہیں، اگر آپ کو یہ جاننا ہو کہ حکیم شہزاد لوہا پاڑ کیا کرتا ہے، تو ہبہ بخاری سے پوچھ لیں۔ ان کا حمل تھا، وہ ٹھہر نہیں رہا تھا، سو میں نے اس کے لیے باقاعدہ طور پر کام کیا، اور آپ دیکھیں کہ وہ ابھی جس انداز سے زندگی گزار رہی ہیں وہ اس سے پہلے ویسی زندگی نہیں گزار رہی تھیں۔ تو یہ حکیم شہزاد لوہا پاڑ کو ہو کیا گیا ہے کہ سر عام اداکاروں کے ساتھ ایک تو واہیات ترین حرکتیں، اور ان کی عدم موجودگی میں یہ سب کچھ کرنا، اور اس کے علاوہ یہ بھی کہنا کہ صاحب دیکھیں میں نے اس سے شادی کر رہی ہیں، اور مجھے لگتا ہے اور یہ کرنا بھی چاہیے کومل عزیز صاحبہ کو، سائبر کرائم جائیں اور کہیں کہ دیکھیں ایسے بندوں سے دور رہنا چاہیے، خاص طور پر ان کو، اور جو اس وقت کیا جا رہا ہے وہ انتہائی نامناسب ہے، اور ہم اس پر بات کرتے بھی رہیں گے۔ ہبہ بخاری چونکہ وائرل موسٹ سبجیکٹ تھا گزشتہ دنوں کا، اور اس پر انہوں نے بات کی، اور ظاہر ہے اپنے فہم کے لیے اگر ہبہ بخاری صاحبہ نے ان سے علاج کروایا بھی تھا حکمت والا، تو بھی ان کو یہ چیز ڈسکلوز اس لیے نہیں کرنی چاہیے تھی کیونکہ وہ ایک کسٹمر ہے، ان کی اپنی پریویسی ہے، اپنی لائف ہے، تو وہ خود جب تک نہیں بتانا چاہتی تو حکیم شہزاد لوہا پاڑ کیوں بتانا چاہتے ہیں؟ اور یہ بھی تو ممکن ہے کہ حکیم شہزاد لوہا پاڑ نے جھوٹ بولا ہو، تو یہ بھی باقاعدہ طور پر لوگ اس پر بھی سوچ رہے ہیں۔ بہرحال اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔